जामी रहमतुल्लाह अलैह आशिक रसूल भी है ते जामे फुरू व उसूल भी है, जामे उलूमे माकूल व मनकूल भी है ते मर्द माकूल भी है। ये बड़े ज़हीन लोग तुसी आने हो कि सूफी हो ना जड़ा बुद्धू हो चबल होवे ना वो अज कल का कोई सूफी हो सी। मैं जिन्हां दी गल कर रहा उन्हां दी तोड़ा नाल भी तुसी नहीं पहुंच सकते। जहानत और जीनियस पन दे बादशाह वो थके तो नहीं हो बोलो। आरिफे जामी, जामी आरिफे जामी जेड़ा गया कमली वाले दे दरवाजे ते हर साल हाजरी होंदी ते फरमांदे सरकार बसलामत रवी ओ बाज आई जो जामी अल्लाह सलामती नाल खड़ी ते मुड़ के भी आनी। आखिरी बारी जामी गया ते सरकार नूं पता है ये हुण उत्थे रह बैठी अगले साल नहीं आउण लगा। ये पता है उन्होंने, गल समझ आई? तुसी कहते हो नहीं पता, मैं कहना पता है। है जी ते पता है? फरमाया नहीं, फरमाया जामी बसलामत रवि बाज आई नहीं फरमाया। जामी अल्लाह तैनू सलामती ना ले जावे। जामी रोए, फरमाया हर बारी फरमाने बाज आई मुड़ के आवे। ए नहीं फरमाया ने जामी आखिरी बारी। एक बारी मैं कदे गल्लां नहीं कीतियां, मैं ये नहीं जी इन्हां गल्लां दा कायल नहीं है जिहड़ियां पक्कियां गल्लां होण मैं ओ करदा। ए किस्से कहानियां नहीं एवें छोटियां छोटियां किताबां दियां ते कदे तुसी करामात दा इनकार करसो ते तुहानू नबियां दे मुजज़े दा भी इनकार करना पैसी, क्योंकि ना अकल करामत आंदी है ते ना मुजज़ा आंदा है ते ना अल्लाह दी कुदरत आंदी है। ते जेड़ा तुहानू करामत ते कुदरत ते मुजज़ा समझ आ गई ते फिर वो करामत ते मुजज़ा की है ते कुदरत की है, समझ आई? ज़हन में जो घिर गया ला इंतहा क्यों कर हुआ, जो समझ में आ गया फिर वो खुदा क्यों कर हुआ। ये ऐसी की गल ते एतराज ए गल्लां कोई इधर उधर मैं शुरू की थी। एतराज ये होवे कि हुसैन करामत क्यों नहीं दसी करबला विच। ये बड़े बड़े वली उठ के कोई ऐ पे करना है कोई ये पे करना है ते हुसैन जिहड़ा इमामुल औलिया होवे उस करामत क्यों नहीं दसी। मेरे ते सवाल किया, मैं क्या हुसैन इस वास्ते करामत नहीं दसी कि असी करामतां नूं पैदा करने वाले लोग हाँ। साडियां नजरां च मामूली चीज़ां ये साडे गुलाम औलिया अल्लाह करन, असी मकामे सब्र और रज़ा ते बहने वाले लोग हाँ और ये नबियां दी शान है। समझ आई? ते एक करामत मैं दसा एवें मामूली वो बच्चा रो पिया है वो भी सकीना रो पई ते तां हुसैन ने गल की थी। हुसैन का बहुत बड़ा जिगरा सी, ऐसी कोई गल नहीं। सकीना रोई आंखों लगी अब्बा पानी, फरमाया जबान मेरी मुंह च पाल है ते मत फरमाया आंखों लगी इस विच भी रस कोई नहीं। हुसैन अखियां च आंसू आ गया, आखिर बेटी दे बाप भी है। जितना भी साबिर होवे इंसान तो इंसान ही, कितना उसका पहाड़ जहा जुगरिया ते हौसला है। फरमाया एक बारी खैमे तो अंज पिछे होए ते एड़ी मारी कि आखिर मैं औलाद तो उस दी है ना इस्माइल दी। जमजम का मसला है ते उत्थे कुएं पैदा होए ते मेरी बच्ची मर रही है रो रही है ते पानी कोई नहीं। इंज जिसले एड़ी मारी ते चश्मा उबलिया, चश्मा उबलिया इंज करके पा के फरमाया बच्ची लै पी। एक गल याद रखी, इत्थे पानी पीते ही ते मुहम्मद अरबी नाने दे हाथ विचों कौसर वाले दिन उत्थे पानी नहीं मिलेगा। मर्जी तेरी इत्थे भी नहीं होते। उस सकीना दा सबर और मकाम और दिन देखते अपनी अकल तक उसने इंज हाथ खोल देते उसे आख्या नहीं मैं नाने दे हाथ पीवांगा, ये नहीं पीना।
ایک کرامت ایک چھوٹی جی ایویں گل حسین نے دسی تھی، یہ معمولی گل ہے، حسین دے غلام بھی کر دیں، کوئی ایسی گل نہیں، لیکن میں دس رہا کہ جڑے کہندے نا جی اتھے کیوں نہیں، وہ مقام صبر و رضا وے، تے حسین یہ بھی دسیا کہ صبر و رضا دا مقام کرامات تو اتے وے، اللہ دی رضا تے راضی رہنا، کفر ہے مذہب اشاعت میں شکوہ کرنا، شکوہ کرنا تے دوستی تے نہ ہوئی نا ہے جی، جے مٹھا مٹھا ہڑپ تے کوڑا کوڑا تو آسانیاں دینے رہے تے تو میرا مالک ہے، تو میرا خالق ہے، سبحان اللہ جی، تیرا شان ہی کوئی نہیں، برابر تا کوئی جمعہ کوئی نہیں، تے جس ویلے جناب رزق کٹ کرے، آزمائش کرے، گناہاں دا بدلے پکڑے، کسی طرح امتحان پا دے وے، ساڈے نال کی کیتی تکو جی سانو ساڈے نال اللہ دا ویر کی ہے، اور چیمٹی نال ہاتھی دا کی ویر ہے، اسی چیمٹی ہاں عاجز ہاں، ایسا کوئی اینے گناہ کار انہوں نے پھڑتا میں نے پھڑ لیا، اور تینوں پھڑیا مزید گناہاں کو بچانے واسطے، شکر نہیں کرتا ویلے تو ہی پھڑ لیا، تے تو کیا سمجھنا ہے کہ تو اس دی گرفت تو باہر ہے، بلکہ اپنی ذات نو تو سمجھ اس پرندے دی طرح جس دے ٹنگاں وچ تاگا پیا ہوئے تے اس نو کھل دیتی ہوئے، مالک نے اپنے بیڑے چار چگ رہا ہے تے پرندہ سمجھتا ہے میں کھلا اڑ رہا، کوئی ایسی گل نہیں، جس لئے ہے جو پنڈاری مارتا ہے تے لات چھکی جاندی تلے، بھئی میں تو پتہ ہوں، پھر پتہ لگتا ہے تم ہی آزاد بڑا پھرنا ہے، لیکن جس لئے اینج تاند چھکے گی نا تے پھر تینوں پتہ لگے گا کہ میں بدایا کسی دے قبضے بچاں، اڈاریاں ماریاں نہ بڑے بڑے تکو نا کتھے کتھے گئے اینج منہ پار زمین تے کٹھے، عمارتاں بھی ٹہ پیاں تے آپ بھی ٹہ جیڑیاں فلک بہت سہیاں اور زمین بہت ہو گئی،